आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारा जो आज का मौजू है वो है गेहूं का दाना, जो 8वीं जमात की किताब बहरिस्तानी उर्दू से लिया गया है। बच्चों, आप जरा सफ़ा नंबर 42 निकालिए। निकाला बच्चों? प्यारे बच्चों, अब आप ध्यान से अपनी किताब की ओर देखिए। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। करीब ही जमीन में एक दरार थी। बच्चे खेलते खेलते वहां पहुंच गए। क्या देखते हैं कि वहां एक अंडा पड़ा हुआ है। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं है बल्कि गेहूं का दाना है, क्योंकि इसमें गेहूं के दाने की तरह एक गहरी लकीर थी। अभी बच्चे बहस कर रहे थे कि मुसाफिर वहां पहुंचा। मुसाफिर भी ऐसी अजीब व गरीब चीज देखकर हैरान रह गया। उसने बच्चों को पैसे देकर उससे मोल लिया। मुसाफिर उसी शहर में ले गया। वहां पहुंचकर उसने इसे वहां के राजा के हाथ भेज दिया। राजा ने फौरन अपने अक्लमंद दरबारियों को बुलाया और ये गेहूं नुमा अंडा दिखाकर कहा, बताइए ये क्या है, गेहूं का दाना है या मुर्गी का अंडा। तमाम दरबारियों ने उसे गौर से देखा। किसी की समझ में कुछ न आया। चनाच गेहूं का दाना पास ही एक खिड़की में रख दिया गया। जरा सी देर में एक चील आई और उसने उसमें छेद कर दिया। दरबारियों ने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो सचमुच गेहूं का दाना था। ये देखकर सब लोग हैरान रह गए कि ये कैसा गेहूं का दाना है। राजा ने कहा, मालूम करना चाहिए कि इतना बड़ा गेहूं कहाँ पैदा होता है। किसी बूढ़े किसान को दरबार में हाजिर करो। देखो बच्चों, ये एक नसर है गेहूं का दाना। इसका मौजू, इसका उन्वान जो है ये वो है गेहूं का दाना। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। क्या हुआ कि एक बार बच्चे खेल रहे थे। वो बच्चे कहाँ खेल रहे थे? वो खेतों में खेल रहे थे। तो खेलते खेलते वो एक ऐसी जगह पर पहुंचे जहाँ एक बहुत बड़ी दरार थी। दरार को हम कश्मीरी में कहते हैं, ये दरार जो है ये आपके लिए नया लफ्ज है। क्या है नया लफ्ज? दरार हम बोलते हैं। दरार छ वनान कशिर पट फटमच, यतनस चाक आ जमीनस गमज फटमच जमीन। बच्चे खेलते खेलते वहां पहुंच गए। क्या हुआ? जब बच्चे खेलने में बहुत मसरूफ हो गए तो वो वहां पहुंच गए जहां वो दरार थी। क्या देखते हैं कि वहां एक अंडा पड़ा हुआ है। जब वो गेहूं का दाना इतना बड़ा था कि बच्चों को लगा कि ये अंडा है। क्या कि ये अंडा है। लेकिन जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं है। मगर क्या हुआ? जब उन्होंने गौर से देखा तो उनको पता चला कि वो अंडा नहीं है बल्कि क्या है, बल्कि गेहूं का दाना है, क्योंकि उसमें एक गहरी लकीर थी। जिस तरह आप लोगों ने गेहूं तो देखा होगा, गेहूं का दाना यह कशिर पे वन कनक फल। तथ कनक फलिस मंजबाग रुख मंजबाग रुख तथे पे। अभी बच्चे बहस कर रहे थे। क्या हुआ? बच्चे जो है वो आपस में बहस कर रहे थे। कुछ बच्चे बोल रहे थे ये अंडा है, कुछ बच्चे बोल रहे थे ये गेहूं का दाना है। अचानक वहां से एक मुसाफिर का गुजर हुआ। क्या मुसाफिर हम किसको बोलते हैं? राह गुजर, रास्ता चलने वाला, राह गुजर। वहां से एक मुसाफिर का गुजर हुआ। मुसाफिर भी ऐसी अजीब व गरीब चीज देखकर हैरान रह गया। मुसाफिर ने भी जब ये देखा ये अजीब व गरीब चीज, तो
وہ بھی حیران ہو گیا. تو اس نے کیا کیا, اس نے بچوں کو پیسے دیے اور اس سے مول لیا اور ان سے خریدا. کیا کیا, اس نے بچوں کو پیسے دیے, وہ بچے چھوٹے چھوٹے تھے, انہوں نے اس کو وہ دے دیا, تو اس نے ان کو پیسے دیے تو اس نے مول لیا. مسافر اس سے لے کر شہر لے گیا. مسافر کہاں گیا, تو وہ اس دانے کو لے کر شہر چلا گیا. جب وہ شہر پہنچا تو اس نے, جو اس شہر کا راجا تھا, جو اس شہر کا بادشاہ تھا, تو اس نے وہ دانا اس کو بیچ دیا. راجا نے راجا نے کیا کیا, تو اس نے فوراً اپنے عقل مند درباریوں کو دربار میں بلایا کہ یہ گیہوں نما انڈا دکھا کر کہا. پھر ان کو یہ انڈا دکھایا, گیہوں نما انڈا دکھایا, اور ان سے کہا کہ یہ کیا ہے, گیہوں کا دانا ہے یا مرغی کا انڈا ہے. تو تمام درباریوں نے اسے غور سے دیکھا. تمام ایک ایک کر کے ہر ایک درباری نے اس گیہوں جیسے شکل والے دانے کو غور سے دیکھا, لیکن کسی کو سمجھ میں کچھ نہ آتا تھا کہ یہ کیا ہے, یہ انڈا ہے یا گیہوں کا دانا ہے. پھر انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اس دانے کو ایک کھڑکی پر رکھ دیا. کھڑکی چھوانا دار پہ تھوک, کیا کرو دار پہ تھوک. تو ان کو پتا چلا کہ ایک چیل آئی, تو اس نے کیا کیا, اس چیل چھوانا گانٹ, تو اس چیل نے کیا کیا, اس چیل نے اس میں چھید کر دیا. چھید مطلب کو دان پھول ژوٹن ہیو, مطلب ول ہیو کورنس, یہ پر کھیوان چھ دان پھول کا. درباریوں نے غور سے دیکھا, تو پھر کیا ہوا, درباریوں نے غور سے دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ سچ مچ گیہوں کا دانا تھا. پھر جب درباری نے اس دانے کو ہاتھ میں اٹھایا تو بہت غور سے دیکھا, تو ان کو معلوم ہوا کہ وہ گیہوں کا دانا ہے. راجا نے کہا معلوم کرنا چاہیے کہ اتنا بڑا گیہوں کہاں پیدا ہوتا ہے. پھر راجا نے ان کو, اپنے درباریوں کو بولا کہ آپ لوگوں کو یہ معلوم کرنا چاہیے کہ اتنا بڑا گیہوں کہاں پیدا ہوتا ہے. یوتاہ بوڑ کنک کت وپدان. کسی بوڑھے کسان کو دربار میں حاضر کرو. کیا, کسی بوڑھے پرانے مطلب بڑ انسان, بزرگ انسان کریون تھی دربارس مز انیون مینس. تو اوہ سمجھ بچو, آیا سمجھ کچھ؟ ہاں دیکھو, اب میں آپ کو لاسٹ پر کچھ پوچھوں گی. جب بچے کھیل رہے تھے تو انہوں نے کیا دیکھا, بچوں نے دیکھا کہ گیہوں کا دانا, ایک دراڑ میں انڈا نما گیہوں کا ایک دانا دیکھا. بس آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.